नाज़रीन, गज़ा के ऊपर जो इजराइल ने एक एग्रेशन शुरू कर रखा है, ये नेतन्याहू के गले में पड़ गया है। हुआ कुछ यूं है कि चारों तरफ से फ्रंट खुल गए हैं। पिछले एपिसोड में आपको बताया कि ईरान की जो पासदारान इनकलाब है, इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड्स, जो कि उनकी आर्मी का सबसे टॉप का हिस्सा है और जो कि डायरेक्टली सुप्रीम कमांडर के नीचे आता है, उन्हीं के अंडर में काम करता है। तो इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड्स वाले तो पहुंच गए सीरिया के अंदर, और वो सीरिया और इजराइल के बॉर्डर पर खड़े हुए हैं और बस किसी भी वक्त वो अंदर घुसने को तैयार हैं। इधर से ये देख रहे हैं कि नेतन्याहू अंदर गजा के अगर घुसता है तो इधर से ये भी घुस जाएंगे। साथ ही उधर से लबनान में हमास तैयार है, कोई 1 लाख से ज़्यादा अपने ट्रूप्स को लेकर वो भी उधर से तैयार हैं। इधर से जो इस्लामिक जिहाद वाले हैं वो भी तैयार हैं, और वहाँ हमास जो है उन्होंने तमाम जो बारूदी सुरंगें हैं वहाँ पे वो बिछा दी हुई हैं, और ये भी इतलात आ रही हैं कि ये जो इजरायली लोग उन्होंने पकड़े हुए हैं वो उन्हीं बारूदी सुरंगों के अंदर वो भी उधर हैं कहीं। यानी कि अगर टारगेट करेंगे इन सुरंगों को और बमबारी करेंगे तो सबसे पहले उन्हीं के अपने लोग जो हैं इजराइल के, वो यहाँ पे हलाक होंगे। और इसीलिए वो सबसे ज़्यादा जो बुखलाए हुए थे उन्होंने खाना, पानी, इलेक्ट्रिसिटी सब बंद कर दिया था। कंडीशन ये रखी थी कि हमारे लोगों को छोड़ो तो फिर हम इसको खोलेंगे, लेकिन इन पर ट्रस्ट क्योंकि हमास वाले करते नहीं है, ना हिजबुल्लाह करता है, तो इसीलिए उन्होंने उनको रिलीज़ नहीं किया। मीनवाइल ये हुआ है कि सारी दुनिया के अंदर एक तरह का गुस्से की जो एक लहर है वो दौड़ रही है। आप देखें, यूरोप से लेके अफ्रीका तक और मिडल ईस्ट और हमारा रीजन, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, हर जगह आपको बहुत बड़े बड़े प्रोटेस्ट नज़र आते हैं। यूरोप के अंदर सबसे बड़ी बात तो यूरोप डिवाइडेड है। यूरोप में सड़कें जो है वो फुल हैं, वहाँ पर बहुत बड़े बड़े मुजाहरे फ़लस्तीन के हक़ में हो रहे हैं, तो वहाँ पॉपुलर ओपिनियन जो है ना वो स्विंग हो रहा है टुवर्ड्स इन फेवर ऑफ पैलेस्टाइन, और ये उनकी पॉलिटिक्स पर भी असरअंदाज हो रहा है। तो इसको देखते हुए अमेरिका का प्रेशर जो है वो इजराइल के ऊपर आना शुरू हुआ है, और उसी प्रेशर के नतीजे में इतने दिनों से लेकर जो नेतन्याहू ने पानी बंद करके रखा था यजीद की तरह, यजीद बना हुआ है ना, जिसे यजीद ने करबला में इमाम हुसैन का पानी बंद कर दिया था और उनके जो साथी थे उनका पानी 10 दिन तक बंद कर दिया था। तो यहाँ पर भी नेतन्याहू यजीद बना हुआ है। ये यजीदियत और हुसैनियत की एक तरह से आप समझें कि जंग सदियों से लेके जारी है, आज तक जारी है। तो आज उन्होंने पानी खोल दिया है अमेरिका के प्रेशर पे, क्योंकि आप देखें ना सारी दुनिया का ओपिनियन इस तरह आपको नज़र आएगा फ़लस्तीन के हक़ में। अब वांग यी जो चाइना के हैं उन्होंने आज स्टेटमेंट दे दिया फ़लस्तीन के हक़ में कि ये जो 2 स्टेट सोल्यूशन है ये नागुज़ीर है, इसने होना ही होना है। तो नेतन्याहू मेरे ख्याल से 8-10 मरतबा सोचेगा गज़ा के अंदर एंट्री मारने से पहले, क्योंकि ये डायरेक्ट मैसेज किया है चाइना की तरफ से। तो उसके असरात हमें थोड़े से इस वक्त नज़र आना शुरू हुए। उन्होंने पानी खोल दिया है साउथ गज़ा का। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट रिपोर्ट कर रहा है कि इजराइल रिज्यूम्स वाटर सप्लाई टू सदर्न गज़ा, एनर्जी मिनिस्टर कन्फर्म्स A week ago, Israel had stopped supplying water to the territory as part of a complete siege on the Palestinian enclave. तो पानी उन्होंने आज रिज्यूम किया है सदरन गज़ा में, लेकिन ये सारे गज़ा में पहुंच जाएगा। अच्छा, वैसे आपको एक बात बताऊं, गज़ा के अंदर आज भी कुएं हैं पानी के। वहाँ पर ये एक है कि सिर्फ वो इजराइल के पानी पे डिपेंडेंट नहीं होते, शॉर्टेज ज़रूर हो जाती है, लेकिन उनके पास अपना एक बंदोबस्त है किसी न किसी अल्टरनेट फॉर्म में। तो उनके पास कुएं हैं वहाँ पर, जिन पे फिर जब इस तरह के वाक़यात होते हैं तो बहुत ज़्यादा रश हो जाती है और डिपेंडेंसी इनकी बढ़ जाती है बहुत ज़्यादा। इसी तरह से वो जो बिजली इन्होंने इतने दिनों तक बंद करके रखी हुई है, तो हो ये रहा है कि वहाँ पर जो बैटरियाँ हैं ना, गाड़ियों की बैटरियाँ, उनको इस्तेमाल करते हुए मोबाइलें चार्ज की जा रही हैं। वहाँ पे लोग जो कांटेक्ट में हैं वो उन्हीं की वजह से कांटेक्ट में हो रहे हैं कि वो मोबाइल फ़ोन्स उनको चार्ज कर रहे हैं गाड़ी की बैटरियों से, और फिर वहाँ से जो भी तस्वीरें आ रही हैं वो यहाँ दुनिया भर में अब तक पहुँच रही हैं बेसिकली। मीनवाइल हुआ यह है कि सेक्रेटरी ब्लिंकन जो हैं, उनके ये जो हालिया दौरा उनका जो चल रहा है मिडिल ईस्ट का, उसके बारे में इंटरेस्टिंग खबरें आ रही हैं। खबर ये आ रही है कि उर्दून से जब ये गए सऊदी अरब तो इनकी मुलाकात मोहम्मद बिन सलमान से नहीं हो पाई थी। कल मैंने कहा था ना कि हर जगह जा रहे हैं तो हेड ऑफ़ द स्टेट से मिलने, उर्दून में भी गए, लेकिन सऊदी में मुझे कोई तस्वीर नज़र नहीं आई। कल मैंने अपने एपिसोड में ये बात की थी कि मोहम्मद बिन सलमान के साथ उनकी तस्वीर कोई नज़र नहीं आई। ये बहुत बड़ी सिग्निफिकेंट बात है, मतलब इससे तासुर ये मिल रहा था कि MBS इससे नहीं मिला। तो आपको पता है उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये गया है सऊदी अरब से गया है UAE। अब UAE जो है वो इम्पोर्टेंट एक मुल्क है GCC का।
یو اے ای گیا ہے اور یو اے ای سے پھر دوبارہ سعودی گیا ہے، پھر وہاں پر اس کی ملاقات ہوئی ہے ایم بی ایس سے، اور اس ملاقات کے اندر بھی ایم بی ایس کی جو پوزیشن ہے وہ اصولی پوزیشن ہے، وہی جو ان کی ٹریڈیشنل پالیسی ہے۔ سعودی والوں کی یہ بات آپ کو ماننی پڑے گی۔ دیکھیں یہ لوگ جو ہے نا، ہمیشہ سے کہتا ہوں، یہ بڑا سوچ سمجھ کے پالیسی ڈیسیشن بناتے ہیں، یعنی یہ بہت ریلائبل ہے اس حوالے سے کہ آپ ان کے اوپر اگر انہوں نے کچھ کہا نا کہ یہ ہوگا تو وہ ہوگا، اس کو یہ چینج نہیں کریں گے، یو ٹرن نہیں مارتے یہ اس طرح سے۔ تو انہوں نے اگر کہہ دیا نا کہ یہ ہمیں 2 اسٹیٹ سلیوشن چاہیے یہاں فلسطینیوں کے حق میں، تو یہ گیم نہیں کھیلتے اس کے اوپر، یہ اسٹریٹ فارورڈ ہوتے ہیں سعودی والے، مطلب یہ بلیک اینڈ وائٹ قسم کی ڈپلومیسی ہوتی ہے ان کی۔ تو ایم بی ایس نے وہاں پر وہی چیزیں ان کے سامنے ریپیٹ کی کہ ہمیں پانی کھلوا کے دو، کھانا کھلوا کے دو ان کا، اور ان کا فیول کھلوا کے دو، غزہ والوں کا بمباری بند کرواؤ، یہ ساری لسٹیں ان کو گنوائی ہیں کہ یہ سارا مجھے کروا کے دو۔ ایم بی ایس نے اپنی اس میٹنگ کے اندر یہ کلیئرلی اس کو اینتھنی بلنکن کو انہوں نے کہا، اور اس کے بعد اس میٹنگ کے بعد کچھ دیر کے بعد ہم نے دیکھا کہ بائیڈن کی بھی ٹویٹ آئی تھی، اس کے اندر سافٹ قسم کی لینگویج فلسطینی کے حوالے سے تھی۔ اچھا سی سی نہیں مان رہا بات ان کی، یہ جو ان کے لوگ جا رہے ہیں سمندر کے راستے، امریکہ اپنے لوگوں کو خالی کروا رہا ہے اسرائیل سے، تو ایجپٹ کے راستے سے نہیں جا رہا، سی سی نے ان کی بات نہیں مانی۔ ایک اور بڑی خبر یہ آ رہی ہے کہ ایران جو ہے وہ تمام فورسز کو موبلائز ضرور کر رہا ہے کہ اگر نیتن یاہو پھر بھی بیوقوفی کرتا ہے اور غزہ کے اندر گھستا ہے تو ان کو شاندار قسم کا جواب دیں گے۔ حماس والوں کے ساتھ وہ ملے ہیں۔ اچھا قطر کو بائی دا وے انہوں نے کہا امریکنس نے کہ حماس کا جو دفتر ہے فی الحال آپ اس کو اس طرح ٹیمپررلی کہیں شٹ ڈاؤن کرائیں، کچھ تو دکھائیں کہ ہم نے کچھ کیا ہے۔ دیکھیں نا امریکہ اتنی بڑی پاور ہے، یہ جب واقعہ ہوا ہے تو کیا انہوں نے کوئی نیریٹو کچھ تبدیل ہوا کسی ملک کا؟ کسی نے بولا کہ ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں؟ کسی ایک ملک نے نہیں بولا، ساری دنیا، کیونکہ پبلک پرسیپشن اتنی اسٹرانگ ہے۔ یہ جو جی سی سی کے رولرز ہوتے ہیں یا ایون سارے عرب ورلڈ کے جو رولرز ہوتے ہیں نا، پبلک کے حوالے سے بڑے حساس ہوتے ہیں۔ جو گلیوں کے اندر جو ماحول ہوتا ہے نا، یہ اس کے حساب سے چل رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اپرائزنگ جو ہوتی ہے نا وہ بڑی خطرناک قسم کی ہوتی ہے وہاں پہ، تو کوشش کرتے ہیں اپنے لوگوں کو وہ دیں جو کہ وہ چاہتے ہیں۔ تو وہاں پر گئے قطر کو انہوں نے کہا کہ یہ ذرا تھوڑی دیر کے لیے، کچھ دنوں کے لیے، کچھ عرصے کے لیے یہ حماس کا دفتر بند کریں بھائی۔ قطر نے نہیں کیا، قطر والوں نے کہا یار یہ تو نیگوسیشنز ہوتے ہیں یہاں پہ یعنی یہاں پہ تو دیکھو ڈپلومیٹک کام ہو رہے ہوتے ہیں نا۔ آپ کو طالبان کا دفتر تھا ہماری طرف، افغان طالبان کا، آخر میں آپ کو فائدہ ہوا اس سے، ہم نے ریزالو کروا کے دیا مسئلہ آپ کو۔ یہ ساری ٹاکس جو تھیں یہ قطر کے اندر ہوتی تھیں افغانستان کے مسئلے کی، تو انہوں نے کہا یہ دفتر کیوں بند کروائے حماس والوں کا، یہ تو فیسیلیٹیشن کے لیے ہے نا، کہ اگر ڈپلومیٹک ٹاکس ہوتی ہیں، ٹیبل ٹاکس ہوتی ہیں تو ہم قطر والے اس کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، تو اچھی بات ہے۔ اچھا محمود عباس کو پھر انہوں نے کہا ہے کہ آپ کنڈیم کریں حماس کو۔ اب محمود عباس کیوں کنڈیم کرے گا بھائی؟ فلسطینی کو کیوں کنڈیم کرے گا؟ ڈویژن ہے ایک طرح سے، تو وہ بھی نہیں ہوگا میرے خیال سے۔ انہوں نے یہ جو کہا ہے نا محمود عباس کو، وہ چاہتے ہیں کچھ تو دینا ہمیں، مطلب گیو اس سم تھنگ، ہم بھی کوئی بہت بڑی پاور ہے، ہماری بھی کچھ عزت رہ جائے، لیکن یہ چیزیں ایسی ہیں جو کہ وہ دے نہیں سکتے۔ اب کنڈیم کیوں کرے، کس حوالے سے کرے؟ محمود عباس خود پی ایل او کے اندر رہ چکا ہے، محمود عباس کی خود کی ایک بہت بڑی اسٹرگل ہے۔ یہ تو بعد میں اگر آپ دیکھیں جب سے فلسطینی اتھارٹی بنی ہے تو 57 جو مسلمان ملک ہیں ان میں جو بہت بڑی تعداد ہے وہ محمود عباس کی فلسطینی اتھارٹی کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ حماس کو تو بہت کم مسلمان ملک جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں نا، ان کو ریکگنائز کرتے ہیں، اکثر جو ہے وہ ویسٹ بینک والی گورنمنٹ کو کرتے ہیں۔ ادھر بھی کلیشز کی خبریں آ رہی تھیں اور وہاں پر بھی لاوا پکڑا ہے، اگر غزہ کے اندر یہ داخل ہوں گے تو ویسٹ بینک کے حالات خود بخود خراب ہوں گے، اور پھر ساری دنیا جو ہے مسلمان دنیا ان کے اوپر شدید دباؤ آئے گا، کیونکہ یہ وہ علاقہ ہے جس کو وہ ایکسیپٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کے اوپر بھی اگر کریک ڈاؤن اسٹارٹ ہوگا اس طریقے سے تو مسلم دنیا کا شدید ری ایکشن آنا ہے۔ تو اب اس وقت جو حالات بن رہے ہیں وہ یہ بن رہے ہیں کہ چائنا کا دباؤ، مسلم ورلڈ کا دباؤ، یورپ کے بہت سارے ملکوں کے اوپر خود دباؤ ہے مسلم ورلڈ کا اور حالات کا، وہ تھوڑا سا ڈس انگیج ہو رہا ہے۔ اگر اس کے باوجود بھی نیتن یاہو اندر گھستا ہے غزہ کے تو وہ صرف اور صرف اپنا نقصان کرے گا، کسی اور کا نہیں کرے گا، اپنا نقصان، یہ اسرائیل کا خود کا نقصان کروائے گا۔